बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, अडयाला से खबर ये है कि आज इमरान खान से मुलाकात का दिन और 6 लोगों के नाम दिए गए, लेकिन इन 6 में से सिर्फ 2 को इजाज़त मिली। मलिक अहमद खान, हामिद रज़ा, अलामा राजा नासिर अब्बास और सलमान अकम राजा, इनको अडयाला जेल से पहले नाके पर रोक लिया गया, जबकि 2 लोगों को अंदर जाने की इजाज़त दी गई, जिनमें उमर अयूब साहब हैं और नियाज़ुल नियाज़ी। अगर आप इन नामों पर गौर करें तो आपको पता चलेगा कि इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कौन सा खेल खेल रही है। मलिक अहमद खान, उनका ताल्लुक पंजाब से है, अपोजिशन लीडर है पंजाब में, और अगर ये मुलाकात करते हैं तो ऑब्वियसली एक तहरीक और इमरान खान की वाज़ेह डायरेक्शंस आएंगी और इन डायरेक्शंस के मुताबिक आपको काम करना पड़ेगा। याद रखें, अगर आपने वैसी हिकमत अमली तय नहीं की और इमरान खान की हिदायत के मुताबिक कोई लाइन ऑफ एक्शन मुरतब नहीं किया जाता तो फिर आपका भी एहतसाब होगा। तो लिहाजा मलिक अहमद खान को मिलने की इजाज़त नहीं दी गई। इसके साथ हामिद रज़ा मुसलसल बहनों के साथ थे और उन्होंने इमरान खान के सच्चे दोस्त होने का, इत्तेहादी होने का सबूत दिया। पार्टी पूरी इमरान खान के हवाले की, निशान हवाले किया, और हामिद रज़ा को इसलिए मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही क्योंकि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि ये लोग सच्चे इमरान खान के इत्तेहादी हैं और हमने बहुत कोशिश की इनको भी कंट्रोल करने की, लेकिन ये कंट्रोल नहीं हो रहे। दूसरी तरफ अलामा राजा नासिर अब्बास, और अगर आप इनकी तकरीरें सुने तो इन्होंने भी हमेशा इमरान खान का साथ दिया, और इनका एक जुमला मुझे आज भी याद है कि हम वफा करने वाले हैं, धोखा देने वाले नहीं हैं। तो इन तमाम लोगों को अडयाला जेल के एक नाके पर रोक कर आगे जाने की इजाज़त नहीं दी गई। अब नियाज़ुल नियाज़ी साहब ऑब्वियसली केसेस के हवाले से उनकी एक अपनी इमरान खान के साथ मुलाकातें और एक सिलसिला है, उनको इजाज़त मिल जाती है। दूसरी तरफ उमर अयूब साहब काफ़ी अरसे के बाद वो इमरान खान से मिल रहे हैं, और उमर अयूब का मिलना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि उमर अयूब के नाम के हवाले से किसी किस्म की आपको पार्टी में कंट्रोवर्सी नज़र नहीं आती। अपोजिशन लीडर हैं नेशनल असम्बली के अंदर, और अब देखना ये होगा कि जब ये इमरान खान से मिलते हैं तो क्या हदायत लेकर आएंगे, क्योंकि सबसे बड़ा जो इस वक्त मसला बना हुआ है वो ग्रैंड अलायंस का है। आज हामिद रज़ा साहब से ये सवाल ज़रूर हुआ तो उन्होंने कहा जी कि पार्टी में इख्तलाफात मौजूद हैं, लेकिन हम बहुत जल्दी इस पर काबू पाएंगे और ग्रैंड अलायंस की तरफ हम बढ़ रहे हैं। लेकिन फजल रहमान साहब, इसके अलावा दीगर जमातें ये ज़रूर तहरीक इंसाफ की क़यादत से सवाल कर रही हैं कि हमने ग्रैंड अलायंस का ऐलान किया लेकिन ये अलायंस बन नहीं सका। मुझे बहुत ही अफसोस के साथ व्यूअर्स ये बात मैं कर रहा हूँ कि मैंने इससे पहले उनका बयान पढ़ा, ये जो बैरिस्टर गौहर हैं, लेकिन मैंने वो क्लिप नहीं देखा था, लेकिन अब से कुछ ही देर पहले वो क्लिप मेरी नज़रों से गुजरा तो जिस एग्रेशन के साथ उमर अयूब साहब ने ये कहा कि ये पार्टी पाकिस्तान की आवाम की है सर, ये पार्टी आपकी नहीं है। आप जब ये कहते हैं ना कि इमरान खान के बाद तमाम लोग मुझे जवाब दें, मैं किसी को जवाब क्यों दूंगा, तो पहले इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि यही वो रवैया है कि पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातें, अवाम इससे दूर क्यों हुई, अवाम शख्सियात को पसंद क्यों नहीं करती जो आपको नून लीग या पीपल्स पार्टी में नज़र आएंगी, क्योंकि वहाँ भी इसी किस्म की फिरौनियत नज़र आती है। मेरे अल्फाज शायद आपके लिए सख्त हों, आपको बुरे भी लगे, लेकिन पाकिस्तान की दीगर जमातों में आपको एक डिक्टेटरशिप नज़र आती है। जब कोई कहता है ना कि मैं, मेरा, हमारी जमात, हुक्मरान ख़ानदान, तो पाकिस्तान की अवाम अब इस रवैये को बर्दाश्त नहीं करती। तो आप अपने रवैये पर गौर करें, और ये जिस किस्म के आपका लबो लहजा था कोई भी एक्सेप्ट नहीं करेगा, पार्टी तो खैर कभी भी नहीं करेगी, लेकिन पाकिस्तान की आवाम के सामने अब आपका जो असल चेहरा है वो आ गया। और जो अल्फाज आपने कहे कि मेरे दस्तखतों से सबको टिकट मिलते हैं, मेरा हुक्म चलता है, तो सर ये हुक्म आपका नहीं है, ये हुक्म पाकिस्तान की आवाम का है। तो आपको हम्बल रहकर इस कुर्सी पर जितना आपका वक्त है इसे पूरा करें, क्योंकि आने वाला हर दिन आपके लिए अच्छा नहीं है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में व्यूअर्स, मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूँ कि बहुत सारी तब्दीलियाँ आने वाली हैं और शायद क़यादत को भी तब्दील कर दिया जाएगा आने वाले कुछ दिनों के अंदर। ये सिर्फ मुलाकातें जो रोक रहे हैं ना, अगर ये मुलाकातों का कॉन्टीन्यूस सिलसिला जारी रहे तो अब तक ये हुक्म आ भी चुका होता। तो बैरिस्टर गौहर के लिए जी कोई अच्छी खबर नहीं है। मैं आपको व्यूअर्स एक खबर ये भी दे दूँ कि इमरान खान से जो फैमिली की मुलाकात है, अब देखना ये होगा कि करवाई जाती है नहीं करवाई जाती। मंगल को आपने देख लिया कि कई घंटे अलीमा खान और बहनों को अडयाला जेल के बाहर ये लोग रोक कर रखते हैं। उनके ऊपर मुकदमात भी दर्ज किए गए इस्लामाबाद के अंदर, और फिर हामिद रज़ा और बाकी लोगों पर लाहौर में मुकदमा दर्ज हुआ। तो मुलाकात होगी या नहीं होगी इसका फैसला कुछ ही घंटों में हो जाएगा। लेकिन जो दूसरी तरफ एक दरख्वास्त अदालत में ये लोग लेकर गए,
اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست توہین عدالت کی جمع کروائی گئی شبلی فراز صاحب کی طرف سے. اب اس کے اوپر بھی کسی قسم کا کوئی حکم نہیں آیا, ابھی سماعت کے لیے اسے مقرر نہیں کیا گیا. اور آپ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو جو کنٹرول کرنے کی پالیسی تھی وہ شاید اس میں کامیاب ہوئے کہ جب بھی کوئی ایسی درخواست آئے گی آپ اسے مقرر نہیں کرتے, اور فیصلہ دینا تو شاید بہت دور کی بات ہے. اب ایک حکم دوسری عدالت سے آیا ہے, اور علیمہ خان عمران خان سے فیملی ملاقات نہ کرانے پر جیل حکام کے خلاف راولپنڈی انسداد دہشت گردی عدالت سے رجوع کیا, اور عدالت نے آرڈر پر لکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 23 مارچ کے آرڈر کے مطابق جیل حکام عمران خان سے ان کی بہنوں کی ملاقاتیں کروائیں, فیملی کے لوگوں سے ملاقاتیں کروائیں. لیکن یہ ملاقاتیں شاید ویسی نہیں ہوں گی, اور کہیں نہ کہیں یہ رکاوٹ ڈالنے کی آج بھی کوشش کی جائے گی. ویورز, اس وقت پاکستان میں عدلیہ کو مکمل طور پر کنٹرول کر لیا گیا. ججز ان کی مرضی سے کام کرتے ہیں, ان کی مرضی سے فیصلے لکھتے ہیں. پاکستان میں پیکا قوانین, کوئی سچ بولے گا تو پیکا قانون حرکت میں آئے گا, اسے اٹھا لیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ اور دیگر جو فورمز ہیں, جو عوامی نمائندگی کا جو سینٹر ہیں, ان کو بھی مکمل کنٹرول کر لیا گیا. وہاں پر لوٹائزم آپ کو نظر آئے گا. جو پارٹی افیلیشن کا قانون تھا, جو شک تھی, ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد اسے ختم کروا دیا گیا. تو آپ کسی کو بھی اٹھا کر کسی بھی قسم کی قانون سازی پاکستان کے ایوانوں سے کروا سکتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ ماحول کب تک چلے گا؟ کیا اسی طرح چلتا رہے گا؟ تو یاد رکھیے گا کہ یہ ماحول کچھ دیر تو چل سکتا ہے, لیکن سدا ایسے حالات نہیں رہیں گے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ کوشش کر رہی ہے کہ حکومت کے ساتھ مل کر ایک لمبی پارٹنرشپ بنائی جائے. آپ نے پاکستان کی معیشت کو پچھلے 3 برسوں میں جس طرح زمین پر گرتے ہوئے دیکھا, اور اس حکومت کے پاس نہ ہی مینڈیٹ ہے, نہ ہی صلاحیت ہے, نہ ہی ویژن ہے, نہ ہی پالیسی ہے کہ اس معیشت کو چلا سکیں, پہیے کو گھما سکیں. اور اگر آپ ان کی سٹیٹمنٹ کو سنیں, آج بھی 1 برس گزر جانے کے بعد بھی آپ کو مصدق ملک, ڈاکٹر مصدق ملک جیسے لوگ, یا پھر احسن اقبال جیسے لوگ کیا کہتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم یہ کریں گے, ہم کر کے دکھائیں گے. آپ کو 3 دفعہ جو اقتدار ملا, 30 برسوں سے آپ پاکستان کے اندر قابض ہیں, تو اس پورے 30 برسوں میں آپ کو کس نے روکا تھا کہ آپ پاکستان کے حالات جو ہیں وہ ٹھیک کر سکیں؟ لیکن آج بھی ان کی خواہش ہے کہ ایک لمبی پارٹنرشپ ہو. ایک طرف پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے جو یہ منانے کی کوشش کروا رہی ہے پاکستان کی عوام کو کہ اگر اس ملک کو کوئی بچا سکتا ہے, اس اکانومی کو بچا سکتا ہے, تو وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ فوج ہے. دوسری طرف پراکسی حکومت ان کی ہاں میں ہاں ملا رہی ہے. آپ دیکھ لیں کہ معیشت کی بات ہو, قرض لینے کی بات ہو, پالیسی نہیں ہے, لیکن قرض حاصل کرنے کے لیے آپ طاقتوروں سے ان کی مدد مانگتے ہیں. اور دنیا کے مختلف ممالک, مڈل ایسٹ ہو یا پھر کہیں اور سے آپ نے قرض حاصل کرنا ہو, تو وہاں پر بھی آپ کو ایک انوالومنٹ نظر آتی ہے. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی پارٹنرشپ کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو کیونکہ پیسہ ہمارے پاس نہیں ہے, معیشت ہمارے پاس ہم سے ٹھیک نہیں ہو رہی, تو اب اس کا حل کیا نکالا گیا کہ ایک ایسی پالیسی اور ایک ایسا طریقہ کار معدنیات کی شکل میں اسے پیک کیا جائے جس کے ذریعے اس معیشت کو سہارا دیا جا سکے. اب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ کیوں کر رہی ہے؟ دیکھیں, آپ نے پچھلے 3 برسوں میں جو کچھ جمہوریت کے ساتھ کیا, تو اب آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی ایک لیگیسی پیچھے آپ چھوڑ کر جائیں, اور اس لیگیسی میں آپ تحریک انصاف کو مائنس کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں. اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیز کو اٹھا کر دیکھ لیں, ایس ایف آئی سی کو دیکھ لیں, ان کے لوگوں کو جو جمہوریت کے نام پر مختلف کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے رویوں کو اور ان کے بیانات کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں, تو یہ پراکسی کا کام کر رہے ہیں, اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے یہ ایک راستہ ہموار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب سوال یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی یہ حکومت کی پارٹنرشپ کتنا عرصہ چلتی ہے؟ جب تک شہباز شریف ہاں میں ہاں ملاتے رہیں گے اور ان کے قصیدے پڑھتے رہیں گے, یہ پارٹنرشپ چلے گی. اور جس دن انہوں نے ہلکا سا بھی انکار کیا, یہ پارٹنرشپ ٹوٹ جائے گی. اور اس پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس ٹیم کے ساتھ مل کر ایک لمبی پارٹنرشپ کی تیاری کر رہی ہے. اگر آپ حکومت میں جو لوگ موجود ہیں ان کو دیکھیں تو نواز شریف اپنی لیگیسی کو بچانے کے لیے لگے ہوئے ہیں, اور دوسری طرف یہ خیال ہے کہ جب پاکستان کی معیشت کی بات آئے تو موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی قیادت کی لیگیسی کی بات ہو, اور وہ بھی یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح ملک کی معیشت کو بچایا جائے. یہ شہباز شریف صاحب جو بار بار آرمی چیف کا نام لیتے ہیں, وہ کیوں لیتے ہیں؟ یہ لیگیسی کو بنانے کی تیاری کی جا رہی ہے. ہم نے پاکستان کے 78 برسوں میں ہمیشہ یہ دیکھا کہ ہر آمر جب بھی اقتدار میں آیا, یا پھر حکومتوں کے پیچھے رہ کر جن لوگوں نے
कोशिश की हुकूमत को सहारा देने की। उनकी हमेशा से तरजीहात रही कि जब वो जाएं इक़्तिदार से अलग हों तो उनकी लेगेसी को याद किया जाए। आपको याद होगा हमने बाजवा डॉक्ट्रिन का नाम सुना, उससे पहले पाकिस्तान में मुशर्रफ साहब वो चाहते थे कि उनका एक पॉलिटिकल फेस बन सके। जो जनरल अयूब हैं उन्होंने पाकिस्तान की मईशत और फिर उसके लिए जो कुछ किया, तो हर आमिर की, चाहे वो इक़्तिदार में डायरेक्ट बैठा हो या फिर पीछे रहकर हुकूमत को सपोर्ट करे, उसकी ये कोशिश होती है कि उसकी लेगेसी को याद किया जाए। तो आज इस लेगेसी को बनाने के लिए कोशिशें हो रही हैं, चाहे वो सियासतदान हो या फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत हो। और इस दूसरी तरफ इमरान खान की एक लेगेसी है जिसका डायरेक्ट ताल्लुक पाकिस्तान की आवाम के साथ है। बज़ाहिर आपको लग रहा होगा कि तहरीक इंसाफ में बहुत सारे इख्तलाफात हैं, लोग एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं और इंतशार अफरा तफरी आपको नजर आएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। लेकिन इसके बावजूद याद रखिएगा, खूबसूरती इस जमात की क्या है कि जब भी कोई अपने मकसद से पीछे हटता है, इमरान खान के नज़रिए को साइड पे करके अपना नज़रिया मुसल्लत करने की कोशिश करता है, तो पाकिस्तान की आवाम उसे रोकती है। और ये खुद एहतसाबी का अमल सिर्फ आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में नजर आएगा। चाहे बैरिस्टर गौहर जिस मर्जी लहजे में बात करें, सलमान अकरम राजा पार्टी के लोगों से बात करें या ना करें, या साजिशें करें या इमरान खान को जाकर एक गलत पिक्चर पेश करें, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये खुद एहतसाबी का अमल आपको नजर आएगा, जो दीगर जमातों में नहीं है। सारे अर्दली हैं, प्रॉक्सीज के तौर पर काम कर रहे हैं। तो सर ये लेगेसी की जंग है, चाहे वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत हो, वो अपनी लेगेसी के लिए काम कर रहे हैं, और चाहे वो नवाज शरीफ हों या फिर आसिफ अली जरदारी, ये सिर्फ लेगेसी को कायम रखने के लिए और बचाने के लिए इनकी कोशिशें आपको नजर आएंगी। अब देख लेना कि ये जो मिनरल्स एक्ट है इसके ऊपर क्या हुआ। अब इसके ऊपर भी तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफ है और लोगों ने, वो लोग जो इसको कानून साजी को पास करवाने में लगे हुए हैं, सवाल पूछा जा रहा है। जो सवाल पूछा गया सलमान अकरम राजा की तरफ से, और अली मीन गंडापुर ने जिस तरह से ऐलान किया, सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि इमरान खान की इजाज़त के बगैर हमें इसको मानना नहीं चाहिए और उनकी रहनुमाई बहुत ही ज़रूरी है। माइंस एंड मिनरल्स एक्ट में मुजवज़ा तरमीम के खिलाफ माफिया सरगर्म है, माफिया वज़ाला के इस्लाहती एजेंडे को सबोताश करने की नाकाम कोशिश कर रहा है। ये इस किस्म की बातें हमने सुनी हैं जो पाकिस्तान के मीडिया पर किसी न किसी जाविये से इसको रिपोर्ट किया जाता है। फिर दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी सलमान अकरम राजा का वो बयान, तो फिर ये भी पूछे ना कि क्या सलमान झूठ बोल रहे हैं पार्टी के अंदर, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो सवाल कर रहा है कि आप इसे क्यों अटैच कर रहे हैं इमरान खान की रिहाई से। अब ये तासुर भी हमें मिल रहा है कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को बुलाकर आप अपनी मादियात दिखाते हैं और बदले में आपने क्या उनसे सवाल करना है कि इमरान खान का आपने नाम नहीं लेना, वो अंदर ही रहेंगे, और अगर आप हमारे साथ ये कमर्शियल पार्टनरशिप करना चाहते हैं कि मादियात हमारी हैं, आपने आकर इनको निकालना है, आपका कट ये होगा, बदले में आपको क्या मिलेगा, एग्रीमेंट हम कर लेते हैं। तो इसी पार्टनरशिप के मुताबिक काम होगा, और ये पार्टनरशिप मौजूदा हुकूमत के साथ हो सकती है, मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ हो सकती है, और इसमें कोई गुंजाइश नहीं है बदले में आप इमरान खान की रिहाई की बात करें। तो इस वक्त ये भी एक महाज सोशल मीडिया पर हमें नजर आ रहा है। फिर शौकत बशर साहब ने इस हवाले से कहा कि इमरान खान साहब जब तक रिहा नहीं हो जाते या उनका मौक़िफ़ सलमान अकरम राजा या उनकी बहनों के जरिए मिनरल बिल पर नहीं आ जाता, मिनरल बिल का पास होना, इसको पास ना किया जाए, इमरान खान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के साथ ये गद्दारी होगी कि अगर इसे पास किया जाता है। कासिम सूरी साहब अमेरिका में बैठे हैं और इन्होंने क्या कहा कि मेरी ज़ाती राय में असूली तौर पर किसी भी किस्म के अभाम और शक व शुबहे से बचने के लिए जब तक चेयरमैन इमरान अहमद खान न्याजी रिहा नहीं होते या खान साहब को इस बिल के बारे में मुकम्मल आगाही नहीं दी जाती, इनसे इस बिल पर तफसीली मुशावरत नहीं की जाती, माइंस एंड मिनरल्स बिल को होल्ड पर डाल देना चाहिए। अली अमीन ने इसका जी जवाब क्या देना है, चूंकि ये भी सवाल उनसे किया जा रहा है ना कि जल्दी क्या है, क्यों ये बिल पास करवाया जाएगा इतनी जल्दी। सलमान अकरम राजा ने कहा ना जी कि हुक्म आया कि फौरी करवाएं इसे। अली अमीन गंडापुर साहब को अब इसका जवाब देना पड़ेगा। अलीमा खान भी इस हवाले से कह चुकी हैं कि खान साहब तक रसाई जब तक मुमकिन नहीं होती उसके बाद फिर हम देखेंगे कि इसको पास करना है या नहीं करना। अब इसमें फैसल जवेद साहब ने जी ये जो इस वक्त इंतशार नज़र आ रहा है आपको, इस पर उनका एक स्टेटमेंट, और वो ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ इमरान खान है और इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। दिल इंतहाई रंजीदा होता है जब हमारे आपस में तकसीम का तासुर आता है। हमें अपनी सफ़ों में इत्तेहाद कायम करना होगा, पूरा फोकस अपनी मंजिल पर होना चाहिए। लेकिन फिर इस इंतशार के अंदर जो पॉजिटिव पहलू क्या है, वो पॉजिटिव पहलू ये है कि जितने भी रॉन्ग नंबर्स हैं ना वो एक्सपोज हो रहे हैं, और एक एक करके लोग इमरान खान को जिस तरह से हराने की कोशिश में लगे हुए हैं, उनका एजेंडा वाज़ेह हो रहा है।
تو یہ ایک لمبا عمل ضرور ہے، مشکل بھی ہے، اس سے پارٹی کو نقصان بھی پہنچا ہے، لیکن ایک ایک کر کے جو لوگ ہیں وہ مائنس ہوتے جائیں گے، ان کے اصل چہرے، ان کے ماسک ان کے چہروں سے گر رہے ہیں۔ اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ عمران خان کی ضمانت کے کیسز تھے جن کے اوپر سماعت ہوئی، اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد آج کمرہ عدالت میں موجود تھی، اور ایسا ماحول تھا کہ جج صاحب بھی ہمیں انڈر پریشر نظر آئے، اور جج صاحب جسٹس یہ جو شہباز علی رضوی صاحب ہیں، انہوں نے سلمان صفدر کو بلا کر انہیں یہ کہنا پڑا کہ آپ نے عدالت کا ماحول دیکھا ہے اور اتنی بڑی تعداد میں لوگ کیوں آ گئے ہیں، تو ان کو سب کو یہاں سے نکالا جائے۔ اب عالیہ حمزہ بھی کورٹ میں موجود تھی، اور خاص طور پہ ان کی ہدایت تھی کہ عمران خان سے اظہار یکجہتی کے لیے لوگوں نے ہر صورت جو ہے وہاں پر پہنچنا ہے۔ اور کمرہ عدالت میں ویورز کیا ہوا، یہ کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، اور سلمان صفدر صاحب کے دلائل بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ سلمان صفدر صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان نے 8 مقدمات میں ضمانتوں کی درخواست دائر کی ہے، عمران خان کو 9 مئی کو گرفتار کیا گیا، عمران خان کے خلاف درج مقدمات سیاسی اور بدنیتی کی بنیاد پر بنائے گئے، عمران خان کا ان واقعات میں کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ عدالت کی حکم عدولی کیا ہوئی، یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ جیل ملاقاتوں کا جو بہچال آیا، اس تناظر میں آج سے 7 روز قبل شبلی فراز نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کی، لیکن وہ آج تک مقرر نہیں کی گئی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا تھا کہ عمران خان کی 23 مارچ کے لارجر بینچ کے فیصلے کے مطابق جمعرات کو ملاقاتیں کروائی جائیں، لیکن یہ ملاقاتیں سرے سے کروائی نہیں جا رہی، اور منگل کو فیملی کے ساتھ عمران خان کی ملاقات ہوگی، وہ بھی نہیں کروائی گئی۔ اس لیے عدالتی حکم عدولی پر جیل حکام کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی اس کا آغاز کیا جائے۔ ابھی صاحب کو یہ بھی خبر دے کہ نواز شریف صاحب کو سیاسی طور پر کیسے زندہ رکھنا ہے، اب اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ ایک حکمت عملی اور پروگرام ترتیب دیا گیا، اور جلسے اور جلوس نکالے جائیں گے جس میں نواز شریف کو پاکستان کی عوام کے ساتھ کنیکٹ کیا جائے گا۔ نواز شریف صاحب کو اس سے پہلے جب 5 برس انہوں نے برطانیہ میں گزارے، یہی منظر تھا، یہی کوشش تھی کہ بیانات خاندان کے کچھ لوگ دیں گے، بیماری کی بات ہوگی، اور ساتھ ساتھ نواز شریف پاکستان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں وہ بھی بتایا جائے گا۔ اور پھر ایک جب وقت ایسا آیا کہ بولنا ضروری ہو گیا، تو نواز شریف نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں جرنیلوں کے نام لے کر ان پر تنقید کی، لیکن آج کل نواز شریف آپ کو خاموش نظر آئیں گے، کیونکہ ایسا تاثر ضرور ملے گا اس خاموشی کے پیچھے کہ شاید ایک سمجھوتا کر لیا گیا ہے، اور لیگیسی کو بچانے کی اس وقت کوششیں کی جا رہی ہیں۔ لیکن نواز شریف کو اب کنیکٹ کیسے کرنا ہے، تو طریقہ کاروں نے یہ نکالا کہ جی کبھی بلوچستان سے لوگ آئیں۔ اب دیکھیں کل جو خبر لگی ہے کہ نواز شریف صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ جلد بلوچستان کا دورہ کریں گے۔ بھائی آپ کی حکومتیں نہیں، آپ کے اتحادی وہاں پر موجود ہیں، تو یہ کام وہ کیوں نہیں کرتے؟ بلاول منظر سے مکمل طور پر غائب ہیں، اور بلوچستان کے حالات دن بدن خراب ہو رہے ہیں، تو ان لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہے۔ یہ لیگیسی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی لیگیسی ہے، چاہے وہ نواز شریف ہوں، چاہے یہ موجودہ حکومت کی پالیسیز ہوں۔ تو جب یہ کل کو یہ نعرہ لگائیں گے نا کہ ہم نے پاکستان کو بچانے کے لیے اپنی سیاست کو قربان کیا، تو پھر عمران خان کی لیگیسی ان سے سوال کرے گی کہ تم نے پاکستان کو قربان کر دیا اپنی سیاست کو بچانے کے لیے۔ اور جسے یہ آپ لیگیسی کہہ رہے ہیں نا، یہ لیگیسی نہیں ہے، یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور ان کا گٹھ جوڑ ہے۔ آپ جلسوں میں جا کر کیا کریں گے؟ اینٹی عمران جو بیانیہ ہے وہ بنایا جائے گا، تقریریں ہوں گی عمران خان کے خلاف۔ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے خلاف تقریریں کر کے آپ اپنا سیاسی قد بنا لیں گے، تو یہ بھی آپ آزما کے دیکھ لیں۔ پچھلے 3 برسوں میں تو عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر آپ کی سیاست کو ختم کر دیا۔ اگر آپ نے عمران خان کے خلاف نعرے لگوائے تو یہ نعرے آپ کو بہت بھاری پڑنے والے ہیں۔ ویورز، یہ ہماری آج کی نشست تھی، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔